औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुजुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सईं बाबा हैदर अली शाह जहाने वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज्जत में, माल में, रिज़्क़ में, औलाद में, घर में। मेरा अल्लाह पाक बरकतें ही बरकतें अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब, मैं गुजारिश करूंगा जो मेरे भाई चैनल नया देख रहे हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और घंटी को भी प्रेस कर दें और साथ साथ दोस्तों को भी शेयर कर दें, क्योंकि आज की वीडियो भी बहुत ज़बरदस्त है। इंशाल्लाह आप देखेंगे, सुनेंगे तो दिल आपका बहुत खुश हो जाएगा और आप कहेंगे कि बार बार हम देखें। तो जनाब, एक वीडियो में बनाई थी कि काफ़ी लोग वैस मैसेज करते हैं, फ़ोन करते हैं और मैसेज करते हैं, कहते हैं कि सईं बाबा हम अमल में नाकाम हो गए, हम चिल्ले करते हैं लेकिन हम कामयाब नहीं होते, आप कोई चिल्ला बताएं। एक वीडियो जनाब मैं पहले इसकी बना चुका हूं, अब पार्ट 2 बना रहा हूं। तो जनाब आपको बिल्कुल मैं आपको सीधा रास्ता बताऊंगा। इंशाल्लाह आपको माँ बाप के कदमों में सब कुछ मिल सकता है, आपको पीर और मुर्शिद से सब कुछ मिल सकता है। तो एक मेरा भाई मुसलमान इंडिया से मुझसे इजाज़त मांग रहा था और मैंने उसको कहा कि भाई मैंने आपको देखा नहीं है और आप में रूहानियत है या नहीं है, इंसानियत है या नहीं है, आपने कभी पहला चिल्ला किया है या नहीं किया। आप मुझे बार बार कह रहे हैं कि मुझे इजाज़त दें, मुझे इजाज़त दें। तो जनाब उस बुज़ुर्ग ने क्या कहा कि मैं उसका आपको फ़ोन नंबर भी दे दूंगा और व्हाट्सएप पे उसकी तस्वीर भी आपको दे दूंगा, क्योंकि मैंने शुरू वीडियो में कहा था कि मैं जो बोलूँगा सच बोलूँगा। तो इंशाल्लाह आप उससे फ़ोन करके भी पूछ सकते हैं। तो जनाबली वीडियो कौन सी मांगी, उसने रूहानियत कैसे हासिल होती है। तो मुझे कहता है कि सईं बाबा अगर आपने इजाज़त नहीं दी तो क़यामत वाले दिन मैं आपका दामन पकड़ूंगा कि आपने मुझे इजाज़त क्यों नहीं दी। तो मैं उसको बोला भाई मेरा दामन नहीं पकड़ो क़यामत वाले दिन, और आप अमल करना चाहते हैं तो आप करें। तो मैंने जनाब उसको बोला भी सदके भी देना है, खैरात भी करना है और मुर्बा खोर भी जलाना है। तो उसने कुछ भी नहीं किया, बोलते मैं सब संभाल लूंगा, बस आप खाली इजाज़त दो। तो मैं हैरान परेशान कि इसको बस खाली इजाज़त चाहिए, ना सदका करेगा, ना खैरात करेगा, ना मुर्बा खोर चलाएगा। तो मैंने बोला भी तुम मेरा दामन क़यामत वाले दिन मत पकड़ो, तुम करना चाहते तो करो। तो जनाब 3-4 महीने गुजर गए। कोई उसका मेरे पास फ़ोन नहीं आया, ना कोई हाल हवाल आया, ना कोई खबर आई। तो एक दिन मेरे दिल ने कहा कि मैं उस बुज़ुर्ग से, मेरी उम्र से भी ज़्यादा उम्र थी उसकी, उस बुज़ुर्ग से पूछूं तो सही भाई क्या किया। तो जब जनाबली मैंने उसको वैस किया कि सईं बाबा आप तो उस टाइम मेरे को क़यामत वाले दिन दामन पकड़ रहे थे, लेकिन अब आपने ना कोई हाल, ना खबर, ना चार, और कभी आपने फ़ोन नहीं किया और कभी आपने मुझे वैस नहीं किया, क्या बात है। तो जनाब इंडिया वाले बुज़ुर्ग जिसको मैंने इजाज़त दे दी, उसने आगे कोई मुर्बा खोर भी नहीं जलाया, कोई सदका खैरात भी नहीं दिया। तो ऐसा अमल शुरू कर दिया, क्योंकि मैंने आपको पहले बता चुका हूं कि अमल करने के लिए कुछ असूल हैं, कुछ तरीके हैं। हमें देखना पड़ता है कि इस अमल के काबिल ये इंसान है या नहीं है। तो जनाब उसने आगे से बड़े रोने से आवाज़ से कहा कि मैंने 7 दिन बाबा सही अमल किया था और 7 दिन के बाद मैं चारपाई में पड़ा हूं, ना चल सकता हूं, ना फिर सकता हूं, ना बोल सकता हूं, ना कुछ खा सकता हूं। तो जनाब मैंने उसको कहा कि मैंने तुझे मना किया था कि सईं बाबा आप बाबा अमल ना करें, लेकिन आपने जिद कर ली और क़यामत वाले दिन मेरा दामन पकड़ रहे थे कि अगर आपने सईं बाबा इजाज़त नहीं दी तो हम क़यामत वाले दिन तेरा दामन पकड़ेंगे। तो अब क्या हो गया, अब तुम तकरीबन 3-4 महीने से चारपाई में पड़ा हुआ है, बोलते सईं बाबा मुझे माफ़ कर दें, मैं अमल नहीं कर सकता हूँ, मैं अमल के काबिल नहीं हूँ, आपने जो कहा था सच कहा था, लेकिन अब भी मैं बोल भी नहीं सकता हूँ और चल भी नहीं सकता हूँ। तो जनाब मैंने उसको कहा कि अगर मैं तवीज़ आपकी तरफ व्हाट्सएप करूँ तो क्या आप पिएंगे, अपने ऊपर छिड़काएंगे। उसने रोने आवाज़ से कहा कि सईं बाबा आपके तवीज़ भी पीऊँगा, आप मेरे लिए दुआ भी करें और तवीज़ भी व्हाट्सएप करें। तो जनाब मैं 3 तवीज़ उसकी तरफ व्हाट्सएप किए,
फिर उसने तवीज़ पिए, अपने ऊपर छिड़काया और जनाब मैंने उसको दम भी किया, तो 3-4 महीने के बाद वो चलना शुरू हो गया। तो भाई आप भी ऐसा करते हैं, घर बैठे होते हैं तो कहते हैं कि साईं बाबा हमें सूरत मुज़म्मिल का इजाज़त दे दें और सूरतुल जिन की इजाज़त दे दें और आयतुल कुर्सी की इजाज़त दे दें और नाद अली की इजाज़त दे दें। ओ भाई ये इल्म है, आप इसको मजाक मत समझें। ये इंसान को बुलंदियों पर भी ले जाता है और कचरे में भी फेंक देता है। अगर आपका पीरो मुर्शिद अच्छा हुआ तो ठीक है, आप कामयाब हैं। अगर आपको माँ बाप दुआ देता है, आपने माँ बाप की खिदमत किया तो अच्छा है, आप कामयाब हैं। आप किसी मज़ार साहिब हस्ती से फैज़ लिया तो तब भी आप कामयाब हैं। अगर आपने कुछ भी नहीं किया और शुरू शुरू में जनाब आप सूरत मुज़म्मिल का चिल्ला करने बैठ गए तो वो शहनशाह जिनायत है, उसका जो मुवक्किल है, तो नाअहल बंदे के पास वो नहीं आएगा। नाअहल बंदे को रुज्जत में डाल देगा। जो रुज्जत में डाल देगा तो समझो वो दर पधर हो गया, ना उसका कोई काम लगेगा ना धंधा होगा, और घर में भी उसको मारेंगे, कूटेंगे, भगाएंगे, समझो पागल की हालत में हो गया। वो रुज्जत कभी फिर ख़त्म नहीं होती। तो जनाब मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप इतनी बड़े बड़े चिल्ले नहीं मांगा करें। अगर आपको बड़े चिल्ले करने का शौक है तो आप मेरे पास आएँ, मुझे कुछ इंटरव्यू लेना होगा आपसे, फिर मैं आपको इजाज़त दूं या नहीं दूं, क्योंकि मैं आपको मौत के मुंह में नहीं उतार सकता हूं। मैं जानता हूं इन चीज़ों को, मैं कर चुका हूं। और सबसे पहले माँ बाप की खिदमत करें, पीरो मुर्शिद की खिदमत करें और किसी मज़ार वाले अल्लाह की वली की फैज़ हासिल करें और इतनी काबिल हो जाएं कि जिन्नत आपको ना छेड़ सके, ना मार सके, ना तकलीफ हो करे, तब आप चिल्ले में बैठें। वरना आपको जिन्नत पागल कर सकती है, मार सकती है और लूला और लंगड़ा कर सकती है, अंधा कर सकती है। आपने जिन्नत को क्या समझा है? क्या जिनायत आप ना अहल इंसान के तैबे होगी? कभी भी नहीं हो सकती। उसके तैबे होगी जिसके ऊपर मज़ार वाले के फैज़ हैं और पीरो मुर्शिद की उसके पीछे हाथ है, दुआ है और उसका माँ और बाप उसके लिए दुआ करता है, तो फिर जिनायत उसके तैबे हो सकती है। तो जनाब मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप कुछ सोचा करें और फिर जो है ना मुझे वैस किया करें, क्योंकि कराची पाकिस्तान कराची में मेरे 3 आस्थाने हैं और 2 आस्थाने मेरे पंजाब में हैं और सारी दुनिया से मेरे पास मैसेज, वॉइस, फ़ोन आते हैं। मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा कि आप मुझे फ़ोन मत किया करें, क्योंकि मैं किसी टाइम पढ़ाई में लगा होता हूँ, किसी टाइम वजीफ़े कर रहा होता हूँ, किसी टाइम किसी मरीज़ के ऊपर दम कर रहा होता हूँ। तो जनाब आप वॉइस कर दिया करें, आपकी मेहरबानी, और मैं आपको जवाब ज़रूर दूँगा। 2 दिन भी लग जाएँगे, लेकिन मैं आपको उस मैसेज का जवाब ज़रूर दूंगा। आप वॉइस कर दिया करें, वो भी उर्दू में। जो भी आपका मसला होगा तो इंशाल्लाह मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा, क्योंकि मेरे मोबाइल की घंटी बिल्कुल नहीं खुलती है, साइलेंट पे लगा रहता है और काफ़ी लोग फ़ोन करते रहते हैं, लेकिन मैं पढ़ाई में मसरूफ़ होता हूँ, नहीं उठाता हूँ, लेकिन मेरा दिल दुखी होता है। तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आपका कोई भी मसला हो, आप वॉइस कर दिया करें। इंशाल्लाह आपका वो मसला भी अल्लाह पाक के इंशाल्लाह हल होगा और आपको जवाब भी ज़रूर मिलेगा। तो जनाब आप अमल करना चाहते हैं तो इस तरीके से अमल होते हैं कि सदका काला बकरा किया जाता है और महंगे महंगे मुर्गा खोर जलाए जाते हैं, और आपको इजाज़त अगर मुर्शिद पीर देता है। और जनाब आप यूट्यूब के ऊपर जो देखते हैं ये ऐसा हो जाएगा, ये ऐसा हो जाएगा, ये ऐसा हो जाएगा, तो भाई नहीं, ये इन लोगों ने चिल्ले नहीं किया होता। किताबों को देख के आप लोगों को बता रहे होते हैं, फिर आप भी अमल शुरू कर देते हैं। मैंने एक दिन टीवी पे देखा था, जो हमारे उलमा हैं टीवी पे और जवाब देते हैं हर किसी को, तो मैंने उस टीवी पे देखा था एक लेडीज ने फ़ोन किया हमारे उलमा को, जो हमारा उलमा टीवी पे बैठा होता है और हर सवाल का जवाब देता है। तो उसको एक लेडीज़ ने फ़ोन किया कि जनाब मैं कुरान भी पढ़ती हूँ, नमाज भी पढ़ती हूँ और मैं वजीफ़े भी करती हूँ, तो मेरे घर से बीमारी ख़त्म नहीं होती, मेरे घर से तकलीफ़ ख़त्म नहीं होती, बेरोज़गारी ख़त्म नहीं होती और घर से लड़ाई ख़त्म नहीं होती। तो जनाब जो हमारा उलमा टीवी के ऊपर
ہر انسان کو جواب دیتا ہے تو پتہ ہے اس نے کیا کہا؟ اے بہن، آپ کو کسی نے اجازت دی ہے، کسی مرشد نے آپ کو اجازت دی ہے کہ آپ وظیفے کریں؟ تو لیڈیز نے بولا نہیں، ہمیں کسی نے اجازت نہیں دیا، ہم نے کتاب میں دیکھا تو وظیفے کر رہے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ وظیفہ مت کریں، کیونکہ جو وظیفے آپ کرتی ہیں تو یہ آ جاتا ہے عمل میں، اور عمل جو کیے جاتے ہیں وہ پیر و مرشد کی اجازت سے کیے جاتے ہیں۔ آپ جو کر رہی ہیں تو آپ کے اوپر رجت آ گئی ہے، اور یہ شیطانی چیزیں جو ہے، جنید جو ہے، آپ کو تباہ برباد کر دے گی اور بیماری سے نکلنے نہیں دے گی۔ ہاں، آپ ثواب کے لیے پڑھتی ہیں وظیفہ تو کر سکتی ہیں، اگر کسی کام کے لیے آپ وظیفہ کریں گے، عمل کریں گے تو مت کریں، جب تک آپ کو صاحب ہستی اور استاد یا مرشد اجازت دے تب آپ اس عمل کو یا وظیفے کو شروع کریں، ورنہ آپ مت کریں، کیونکہ آپ رجت میں پڑ جائیں گی اور جنایت اور شیطان آپ کو طرح طرح کی مصیبتوں میں ڈال دے گا، ایسی مصیبتوں میں کہ آپ در پدھر ہو جائیں گے، اور آپ گھر سے بھی نکل جائیں گے اور کاروبار سے بھی نکل جائیں گے، تو آپ کہیں کے نہیں رہیں گے۔ تو جناب، میں آپ سے ایک بار پھر گزارش کروں گا، آپ اتنا بڑے بڑے عمل مت مانگا کریں۔ یہ آپ نہیں دیکھیں بھی یوٹیوب کے اوپر سائیں بابا بتا رہے ایسا ہو گیا تو ایسا ہو گیا، سائیں بابے نے محنت کیا، 40 سال میں نے اس میں گوا دیے اور فیض حاصل کیے، ہر مزار سے فیض حاصل کیے، ماں باپ سے فیض حاصل کیے، پیر و مرشد سے فیض حاصل کیے، 40 سال میں اس میں لگایا، تو تب میں سورۃ الجن اور سورۃ المزمل اور آیت الکرسی کے اور ناد علی کے چلے کرتا ہوں۔ اب جنید مجھے دیکھتی ہے تو ایسے کانپتی ہے اور تھڑ تھڑکتی ہے۔ جنید، میں جب پڑھائی کرتا ہوں تو جنید کے ناک منہ سے خون آنا شروع ہو جاتا ہے اور قدموں میں پڑ جاتے ہیں کہ سائیں بابا بس کریں، آپ سورۃ جن مت پڑھیں، ہمارے ناک منہ سے خون آ رہا ہے، آپ جو حکم کریں گے ہم حاضر ہیں۔ تو بیٹا، آپ شروع سے بڑے بڑے چلے مت مانگا کریں، اور آپ چھوٹے چھوٹے چلے کریں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، اور تسبیح اور درود پڑھا کریں، آپ میں روحانیت پیدا کریں، اپنے میں انسانیت پیدا کریں، حلال کا رزق کمائیں، حلال کا رزق کھائیں، اور ماں باپ کا قدر کریں، اور خاموشی اور خلوت اختیار کریں۔ آپ کو کوئی 4 باتیں بھی کر دیتا ہے تو آپ اس کو جواب مت دیں۔ جب آپ کے اندر روحانیت ہو جائے گی تو انشاءاللہ پھر آپ کو میں ضرور بڑے بڑے چلے بھی بتاؤں گا، سورت مزمل کے بھی بتاؤں گا، سورت جن کے بھی بتاؤں گا، اور انشاءاللہ آپ سے چلے کراؤں گا، اور کامیابی اللہ پاک ضرور آپ کو دے گا۔ تو اس سے پہلے آپ مت مانگا کریں۔ آپ لاہور میں بیٹھے ہوتے ہیں، اور آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہوتے ہیں، آپ جناب کویت میں بیٹھے ہوتے ہیں، تو بولتے ہیں سائیں بابا ہم چلا کرنا چاہتے ہیں۔ نہیں، اگر کوئی مسئلہ ہے تو ہم آپ کو حاضری جنید کی ٹرانسفر بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کو کر سکتے ہیں جو اس کے قابل ہو، جو اس کو سنبھال سکے، نا اہل نہ ہو۔ نا اہل کے ساتھ کبھی جنایت نہیں جاتی ہے، کبھی پری نہیں جاتی ہے، اور کبھی دیوی نہیں جاتی ہے۔ جو اس قابل ہوگا تو انشاءاللہ اس کی طرف میں حاضری، جنایت، پری، دیوی ٹرانسفر کر سکتا ہوں۔ اللہ کے حکم سے اللہ پاک نے مجھے بہت طاقت دیا، اتنا طاقت دیا کہ ساری زندگی میں اللہ پاک کے بارگاہ میں روتا رہا ہوں کہ یا اللہ ایسی طاقت دے جو جنید سے بھی زیادہ ہو، پریوں سے بھی زیادہ ہو، دیہوں سے بھی زیادہ ہو۔ تیرے سے نہ دولت مانگتا ہوں میرا اللہ پاک، نہ میں تیرے سے لڑکی مانگتا ہوں، صرف سے ایک طاقت مانگتا ہوں۔ وہ طاقت اللہ پاک نے مجھے دی، لیکن مجھے آگے دیکھنا چاہیے کہ انسان اس قابل ہے یا نہیں ہے۔ اگر میں آپ کو اجازت دے دیتا ہوں سورۃ الجن کی، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کس طریقے سے جانا ہے، کس طریقے سے آنا ہے، کیا کرنا ہے، آپ کو طریقہ کار نہیں ہے، ٹھیک ہے آپ پڑھ لیں گے لیکن آپ کا طریقہ کار آپ کو نہیں آئے گا، تو آپ ناکام ہو جائیں گے، پھر کہیں گے کہ سائیں بابا نے اجازت دیا اور ہم کامیاب نہیں ہو گئے۔ تو اس کے لیے صدقہ بکرا کرنا پڑتا ہے، اور ہر جمعے کھیر بنا کے موکلوں کی نیاز دینی پڑتی ہے، اور بچوں میں تقسیم کرنی پڑتی ہے، اور عبادت 100 نفل روز کی پڑھنی پڑتی ہے رات کو، اور عبادت کرنی پڑتی ہے۔ تو طاقتور بننے کے لیے بہت کچھ بیٹا کرنا پڑتا ہے۔ آپ نے بس یوٹیوب پہ دیکھ لیا یہ چلا آ گیا، یہ وظیفہ آ گیا، یہ پری آ گئی، یہ جن آ گیا، بس ہم حاصل کر لیں گے۔ حاصل کرنا کوئی خالہ جی کا گھر نہیں ہے،
بہت ہی محنت کرنی پڑتی ہے، اللہ کی بارگاہ میں رونا پڑتا ہے، گڑ گڑانا پڑتا ہے، طاقتیں حاصل کرنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد پھر جن بھی آپ کے نیچے بیٹھیں گے، پریاں بھی آپ کے نیچے بیٹھے گی، کیونکہ اللہ پاک نے انسان کو اشرف مخلوق بنایا ہے، انسان کو اللہ پاک نے سب کچھ دے دی ہے۔ تو ایسی طاقتیں اللہ پاک نے دیا قرآن اور نماز۔ اللہ پاک کہتا ہے کہ میں پہاڑ پہ اگر قرآن اتارتا تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ اے انسان، تیرے اوپر اتارا ہے، تجھے فکر نہیں ہے۔ اللہ پاک نے قرآن میں ایسی طاقت دی ہے جو پڑھنے والا ہوگا تو جنید بھی روتی ہے۔ تو جناب میں آپ سے گزارش ایک بار پھر کروں گا، آپ مہربانی کر کے مجھے وائس کیا کریں، فون مت کیا کریں۔ میں آپ کا فون نہیں اٹھا سکتا ہوں کیونکہ میرے پاس مریض بہت ہوتے ہیں اور مجھے وظیفے اور تسبیحاں سب کچھ کرنا پڑتا ہے۔ تو جیسے میں ٹائم نکالوں گا انشاءاللہ میں آپ کو وائس کا جواب ضرور دوں گا، کیونکہ 1500 1500 میرے پاس وائس ہے اور میں سب کو جواب دینا ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو بھی ضرور جواب دوں گا۔ آپ نہ دن دیکھتے ہیں نہ رات دیکھتے ہیں، بس آپ فون کر دیتے ہیں، پھر آگے سے میں نہیں اٹھاتا ہوں۔ تو آپ کو بھی برا لگتا ہوگا، مجھے بھی جناب برا لگتا ہے کہ کسی کا مسئلہ ہو، کسی کی پریشانی ہو، اگر میں نہیں اٹھاؤں تو خدا پاک بھی میرے سے پوچھے گا کہ آپ نے کیوں نہیں اٹھایا۔ تو میں جناب آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اکثر وائس کیا کریں، فون مت کیا کریں۔ پاکستان کراچی میں میرے 3 استانے ہیں اور پنجاب میرے 2 استانے ہیں۔ 5 استانے کو میں کور کرتا ہوں اور باہر کے میرے پاس بہت وائس اور فون آتے ہیں، کویت سے، یونان سے، ڈنمارک سے، یورپ سے، انگلینڈ سے، جرمن سے، سعودیہ سے، دبئی سے، بہت ہی شہروں میں اللہ کا شکر ہے، عزت میرے اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے۔ جو میری ویڈیو دیکھتا ہے تو ایک بار مجھے فون وہ ضرور کرتا ہے کہ سائیں بابا آپ کی آواز اور آپ کا چہرہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو جناب یہ سب کچھ میرے اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، سب کچھ اسی کے ہاتھ میں ہے۔ تیری زبان میں وہ تاثیر بھر دے، تیرے چہرے میں وہ نور بھر دے، اور کسی کے دل میں تیری آواز اتر جائے اور کسی کو اچھا لگنے لگ جائے تو وہ سب میرے اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے۔ وہی کرم کرنے والا غفور اور رحیم ہے۔ جب اس کی بارگاہ میں روئے گا تو سب مسئلے، ہر کام کامیاب ہو جائیں گے۔ تو جناب اسی ویڈیو کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ ایک بار پھر کہتا ہوں کہ آپ اتنی بڑے بڑے چلے مت مانگا کریں۔ اگر آپ کو شوق ہے تو آپ میرے سے حاضری ٹرانسفر کر لیں، اور طریقہ میں آپ کو بتا دوں گا کہ جنید کے ساتھ کس طریقے سے رہا جاتا ہے اور جنید کے ساتھ کس طریقے سے بات کی جاتی ہے اور آپ کے کیا کیا اصول ہونے چاہیے۔ تو اگر آپ کے اندر روحانیت ہو گئی، انسانیت ہوگی، تو انشاءاللہ میں حاضری ٹرانسفر ضرور کروں گا۔ آپ پری مانگو گے، جن مانگو گے، دہوی مانگو گے تو آپ کو انشاءاللہ ٹرانسفر ضرور کروں گا، لیکن آپ کے اندر روحانیت ہونی چاہیے، انسانیت ہونی چاہیے، آپ کے اندر روحانیت کی طاقت ہونی چاہیے تاکہ وہ آپ کے قدموں میں بیٹھی ہو۔ تو اسی ویڈیو کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ آباد، استانہ عالیہ نورانی زندہ آباد۔ سائیں بابا حیدر علی شاہ کو اجازت دیں، اگر زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے۔ اس وقت تک جناب مجھے اجازت، اللہ حافظ۔